बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस गुफ्तगू का आगाज़ मैं मरहूम इशरत किश्तवाड़ी के उस शेर से करना चाहता हूँ जो उन्होंने तारीख़ किश्तवाड़ में आप हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के लिए मंसूब किया है। तुम्हारी ज़ात से वाबस्ता अपने ख्वाब रहे, तुम्हारी ज़ात से वाबस्ता अपने ख्वाब रहे, तुम्हारे फैज़ से हर सू खिले गुलाब रहे। मुबल्लिग़ आज़म हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी सुम्मा किश्तवाड़ी की शख्सियत से कौन शख्स वाकिफ़ नहीं। शाह साहब की किश्तवाड़ में आमद एक तारीख़ी पहलू है जो इस वक्त ज़ेर बहस नहीं। इस वक्त मैं अपने साथियों के हमरा हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का किश्तवाड़ में तशरीफ़ लाने का मकसद क्या था, क्यों आए और किस दौर में आए, इस पर तबादला ख़याल करने की जसारत करेंगे। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगा हमशीरा नुदरत जी से कि वो उस दौर के बारे में हमें थोड़ी जानकारी दें जिस दौर में शाह साहब किश्तवाड़ तशरीफ़ लाए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह किश्तवाड़ में 1664 में आए। हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बगदाद से किश्तवाड़ में तशरीफ़ लाए। बगदाद को उस वक्त अरूसुल बिलाद यानी शहरों की दुल्हन कहा जाता था। बगदाद इल्म, अदब, सकाफ़त और तिजारत और ख़ूबसूरती का अजीम मरकज़ था। दूसरी तरफ हम देखें तो वो दौर उस्मानिया था। दौर उस्मानिया इस्लामी तारीख़ का एक अजीम और सियासी दौर है। बहरहाल मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह किश्तवाड़ में आए तो वो दुनियावी आराम व आराइश को खैरबाद कहकर आए थे। बेशक हमशीरा नुदरत जी, उस वक्त ये सोचना भी कितना मुश्किल था कि बगदाद को छोड़कर हज़ारों मील दूर जाना, घर छोड़ना, ये इरादा करना भी बईज़्ज़त अक्ल व फ़हम है। मगर अल्लाह के जो प्यारे होते हैं उनके लिए इस तरह के डिसीजंस लेना कोई बड़ी बात नहीं। जी शीज़ान भाई, मैं आपको ये कहती चलूँ कि जब हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बगदाद से किश्तवाड़ आए थे तो तब ये फ़ैसला लेना कोई आम बात नहीं थी। आमदोरफ्त का कोई ज़रिया नहीं था, लेकिन हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह किसी भी चीज़ की परवाह किए बगैर किश्तवाड़ की तरफ चल पड़े। हमशीरा नुदरत जी के बाद मैं हामिद भाई से गुजारिश करूँगा कि वो शाह साहब के एक ख़ास मकसद के बारे में बताएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। भाई शीज़ान, असल में शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का किश्तवाड़ में आने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अतीउल्लाह व अतीउर रसूल था। यानी कुरान मुक़द्दस में सूरह निसा आयत नंबर 59 में अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। इस आयत का तर्जुमा मैं बताते चलूँ कि ए ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और अपने में से साहिबान अम्र की इताअत करो। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में 3 इताअतों का ज़िक्र फरमाया। नंबर 1 अल्लाह की इताअत, नंबर 2 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत, नंबर 3 उलुल अम्र की इताअत। अल्लाह की इताअत का मतलब कुरान करीम के अहकामात पर अमल करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत का मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तालीमात की पैरवी करना। और उलिल अम्र से मुराद उलमा, सालिहीन और वो ज़िम्मेदार अफराद हैं जो लोगों की दीनी और इज्तिमाई रहनुमाई करते हैं। यही पैगाम लेकर हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह किश्तवाड़ में हमारे लिए आए। हमें चाहिए कि हम इन तमाम उमूर पर गौर करें और सख्ती से इस्लामी तालीमात के पाबंद रहें और अपनाने की कोशिश करें। हामिद भाई, बेहतरीन तरीके से आपने कुरान पाक की इन आयात को समझाया। असल हकीकत यही है कि जब शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह किश्तवाड़ तशरीफ़ लाए तो आपने कुरान पाक और अहदीस की ही तबलीग की। भाई शीज़ान, बेशक मैंने कहा ना, हज़रत शाह फरीदुद्दीन बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के हमारे ऊपर कितने एहसानात हैं, इनको यहाँ पर बताना वक्त की किल्लत की पेश नज़र मुश्किल है।
مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے کہ الحمدللہ ہمیں جو کلمہ نصیب ہوا ہے اس میں ان کا ہی احسان ہے۔ اللہ رب العزت آپ کے درجات کو بلند کرے، آمین۔ آمین۔ شکریہ حامد بھائی۔ اب میں ہمشیرہ قرۃ العین سے گزارش کروں گا کہ وہ اولیاء کے شان میں کچھ کہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ شکریہ بھائی شیزان۔ اولیاء کرام کی شان میں سورہ یونس کی آیت نمبر 62 میں رب فرماتے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یعنی بے شک اللہ تعالیٰ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اولیاء کرام کا کام لوگوں کو اپنی طرف بلانا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلانا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دوست اپنے کردار، تقوی، اخلاص اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھاتے ہیں اور معاشرے کی اصلاح کرتے ہیں۔ یہی کام شاہ فرید الدین بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کیا۔ آپ نے کشتواڑ میں تشریف لا کر لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھایا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ان سے محبت کریں، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، ان کی سیرت سے سبق لیں، ان کی تعلیمات پر عمل کریں اور قرآن اور سنت کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں۔ یہی دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ایک راستہ ہے۔ جی قورت جی، آپ اور مزید کیا بتانا چاہیں گے شاہ صاحب کے بارے میں؟ جی بھائی شیزان، شاہ فرید الدین بغدادی رحمۃ اللہ علیہ ایک عظیم شخصیت رہی ہے جنہوں نے ہماری وادی کشتواڑ کو دین و اسلام کے نور سے منور کر دیا۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی اللہ تعالیٰ کے دین کی تبلیغ اور اشاعت میں وقف کر دی۔ آپ کا کشتواڑ میں تشریف لانا خالصتاً دین اسلام کی خدمت، مسلمانوں کی رہنمائی اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اس کے راستے کی طرف گامزن کرتا ہے۔ شکریہ ہمشیرہ قورت جی۔ ہمشیرہ ندرت جی، آپ اور مزید کیا بتانا چاہیں گے؟ جی شیزان بھائی، حضرت شاہ فرید الدین بغدادی رحمۃ اللہ علیہ لگ بھگ 35 سال کشتواڑ میں رہے اور اس طویل عرصے میں حضرت شاہ فرید الدین بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے لوگوں کو اصلاح معاشرہ اور لوگوں کے دلوں میں محبت الہی پیدا کرنے کی بے مثال کوشش کی۔ شکریہ ہمشیرہ ندرت جی۔ شاہ صاحب کے بعد ان کے صاحبزادوں نے کیا کیا، اس پر عائشہ جی آپ تھوڑا مزید طور پر بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیزان بھائی، حضرت شاہ صاحب کی 3 ازواج تھیں جن میں بیوی زاہدہ مکرمہ کے بطن سے حضرت شاہ اسرار الدین صاحب پیدا ہوئے۔ انہوں نے 17-18 سال ہی زندگی پائی۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم کے بعد دین کی تبلیغ میں اپنا ایک اہم رول بنایا۔ آپ کی دوسری زوجہ لشکر رائے کی بیٹی مائے روشن دل اختر کے بطن سے حضرت شاہ اخیار الدین صاحب اور حضرت شاہ انوار الدین صاحب پیدا ہوئے۔ حضرت شاہ انوار الدین صاحب بچپن میں ہی انتقال کر گئے اور حضرت شاہ اخیار الدین صاحب نے بھی تعلیم کے بعد دین اسلام کی خدمت کی۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی دین اسلام کی خدمت کی اور اپنے والد صاحب کے مشن کو آگے بڑھایا اور تا حیات کشتواڑ اور اس کے گرد و نواح میں تبلیغ کا کام کیا۔ شکریہ ہمشیرہ عائشہ جی۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی اطاعت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، اپنے نیک بندوں کی رہنمائی پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ قرآن پاک کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں آپ سب کا دیکھنے سننے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہیں پر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو آپ ضرور ہماری اصلاح کریں۔ والسلام۔